बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है बाखबर, मैं हूं आपके साथ नासिया खान। नाज़रीन, कुछ देर कबल पंजाब का बजट पेश कर दिया गया है। सूबाई वज़ीर ख़जाना मुश्तबा शुजाउर रहमान ने सूबाई बजट जो है वो पेश किया है। गुज़श्ता रोज़ की अगर बात करें तो वफाकी बजट बराए माली साल 2024-25 का 18,877 अरब रुपए का बजट जो है वो पेश किया गया। कुछ हाईलाइट्स सीधा अगर मैं आपके साथ शेयर करूं तो वो यूँ कुछ बनती हैं कि टैक्स टू GDP को 13% पर ले जाने की तजवीज़ है। FBR में वसूलियों का जो हदफ इस बार रखा गया है वो है 12,970 अरब रुपए। 8,500 अरब रुपए का खसारा बड़ी अहम बात होती है किसी भी बजट में, वो इसमें शो किया गया है। जबकि तरक्याती बजट की जो मद में 1400 अरब रुपए रखे गए हैं। सब्सिडी की अगर बात करें तो उसमें 1,363 अरब रुपए रखे गए हैं सरकारी मुलाजमीन के लिए, जिसमें बड़ी खुशखबरी रखी गई है। 25% इजाफा किया गया है ग्रेड 1 से 16 तक, 17 से 22 तक ग्रेड में जो है वो 22% तनख्वाह में इजाफा किया गया है। इसी तरह पेंशन में भी इजाफा किया गया है। और सरकार की जानिब से जो एक अच्छा इकदाम उठाया गया है वो ये है कि जो बेसिक सैलरी है वो 32 से जो है हम देख रहे हैं कि 36,000 रुपये कर दी गई है। BISP में 27% का इजाफा देखने में आया है। और सूद की अदायगियों की अगर मैं बात करूं तो जो टोटल हमारा बजट है इस वक्त नाज़रीन वो 18,877 अरब रुपए है। जबकि जो हमें अदायगियां करनी है, रीपेमेंट्स ऑफ लोन है, वो है 9,775 अरब रुपए, जो कि हमारे बजट का हाफ बनता है। ये एक मसला है जो शुरू से ही दरपेश है। अभी हम देखा कुछ देर कबल वफाकी वज़ीर ख़जाना ने पोस्ट बजट कॉन्फ्रेंस भी की। जितने भी मतलूबा सवालात थे, जितने भी रिलेटिव सवालात थे, उसके उन्होंने सेर हासिल जवाबात भी दिए। टैक्स के हवाले से उन्होंने बात की कि टैक्स बेस को बढ़ाना होगा, उस निज़ाम को सही करना होगा। FBR में डिजिटलाइजेशन का अमल वो कह रहे हैं कि जारी है, हर एक को टैक्स देना होगा, किसी को छूट नहीं दी जा सकती, कोई भी यहाँ पर मुकद्दस गाय नहीं है। जब माशी तरक्की की बात होगी तो हर शख्स को अपना किरदार अदा करना होगा, ऐसा उनकी जानिब से कहा गया। फिर हम ये देख रहे हैं कि स्टॉक मार्केट में आज हमें खास से मस्बत असरात इस बजट के बाद जो है वो नज़र आए हैं। पॉजिटिव ट्रेंड करता हुआ हमें स्टॉक मार्केट का रुझान नज़र आया है। इन तमाम मामलात पे आज पहले हाफ में हम बात करेंगे। इस्लामाबाद में मेरा पैनलिस्ट मुझे ज्वाइन कर चुका है, लाहौर में भी ज्वाइन कर चुका है। मैं तारुफ करवा देती हूँ, बातचीत को आगे बढ़ाते हैं। मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर फारूक आदिल साहब, शनीला अमार साहिबा, बाबर गौरसी साहब, आप तीनों का बहुत शुक्रिया। लाहौर में हमारे साथ होंगे सजाद अनवर साहब और मोहम्मद नौशाद अली साहब। शनीला, सबसे पहले मैं आप ही की जानिब आऊँगी। बजट जो है वो आपने देखा और सुना भी। टैक्स टू GDP को 13% पर ले जाने का जो टारगेट है, हमारे जो मौजूदा माशी हालात हैं इसमें महसूलात के इजाफे की और जो दीगर अहदाफ के तनाजुर में अगर आप देखती हैं तो ये जो वफाकी बजट है आपको रियलिस्टिक नज़र आता है, हकीकत पसंदाना नज़र आता है? शुक्रिया नाजिया। अच्छा, बजट पे बात करने से पहले मैं एक बात करूंगी जो कल मैंने नोटिस की कि जिस वक्त हमारे वज़ीर ख़जाना आए थे बजट पेश करने के लिए, तो मुझे लगा कि चूंकि वो पॉलिटिशियन नहीं है, पहली दफ़ा असेंबली के अंदर आ रहे हैं, असेंबली के अंदर जो हलरबाजी होती है तो शायद वो घबरा जाए, क्योंकि कुछ ऐसे हमने देखे भी थे, क्योंकि माजी में। लेकिन कल जिस तरह उन्होंने जितने कॉन्फिडेंट के साथ बजट को पेश किया, वो कॉन्फिडेंस इतनी हल्लड़बाजी के बीच में, वो बड़े, उनका लहजा भी बड़ा साफ था और बड़े अच्छे तरीके से बजट पे, और मुझे बड़ा अच्छा खुशगवार उसने असर डाला कि कम अज़ कम उन्होंने प्रेशर नहीं लिया अपोजिशन को और अपना बजट को अपनी बेहतर तरीके से पेश किया। बजट की बात करते हैं। देखिए, पहली बात तो ये जहन में रखना चाहिए कि हमारा जो भी बजट बनना था वो IMF के साथ जो हमारे मुज़ाकरात चल रहे थे उस चीज को सामने रख के ही बनना, फ्रेमवर्क में हम उससे हट नहीं सकते थे, क्योंकि IMF के प्रोग्राम में जाना हमारी मजबूरी है। हमारा एक्सटर्नल डेफिसिट जो है उसको पूरा करने के लिए हमें IMF के प्रोग्राम में जाना बहुत ज़रूरी है। जो हमारे दोस्त ममालिक हैं उनके कर्जे भी जो हमें मिलने, उसके साथ भी ये शराइत होती है कि हम IMF के प्रोग्राम में रहें। वो अपने पिछली दफ़ा भी PDM के गवर्नमेंट में भी देख लिया, बहुत कोशिश की थी, लेकिन हमें फिर उनके स्टैंड बाय एग्रीमेंट में जाना पड़ा था और अभी भी हमें उसमें जाना है। बजट के अंदर देखें, कुछ चीज़ें हैं जो रियलिस्टिक हैं, कुछ अनरियलिस्टिक हैं। मुझे लगता है कि बजट का जो रेवेन्यू का टारगेट है शायद उतना पूरा ना हो सके, क्योंकि अभी भी जो पिछली दफ़ा का जो टारगेट था उसमें थोड़ा बहुत हमें शॉर्टफॉल की तरफ जा रहे हैं। लेकिन उसमें फिर ये होता है कि हुकूमत कुछ आगे जाके कुछ एक्सपेंडिचर्स जो होती हैं वो कम करके अपने उस को पूरा करने की कोशिश करते हैं जो उन्होंने खसारा रखा हुआ होता है। डेवलपमेंट का बजट जो है बढ़ाया गया, लेकिन एक देखें, इसमें नॉन फाइलर और फाइलर के दरमियान जो एक डिफरेंस क्रिएट करने की कोशिश की गई वो बहुत अच्छी बात हो रही है। उससे यह है कि आपकी जो मार्केट है वो डॉक्यूमेंटेड ज़्यादा हो जाएगी। अनडॉक्यूमेंटेड जो है पहले वो ज़्यादा है, कैश में कारोबार ज़्यादा हो रहा होता है, लेकिन उसमें हमें कुछ सख्त इकदाम करने होंगे। जैसे कल सुन रहे थे कि शायद ये भी प्रपोज किया जा रहा है कि जो नॉन फाइलर है वो दूसरे मुल्क में सफ़र नहीं कर सकता, या नॉन फाइलर वगैरह उनको फाइन वगैरह जो लगेंगे, ऐसी चीज़ होनी चाहिए। क्योंकि देखें, अगर
फाइलर जो होता है वो रिटर्न जमा करवा रहा है, तो जो लोग कमा रहे हैं, जिनकी आमदन है, वो क्यों नहीं फाइलर बन रहे हैं ना। जो आज वजीर खजाना भी कह रहे थे कि किसी मुल्क के अंदर हमने नॉन फाइलर का सुना ही नहीं कि ये भी कोई टर्म होती है। जो तनख्वाहदार तबका है, थोड़ी उनके साथ ज्यादती हुई है कि कहा गया है कि हम पे स्केल को जो है वो उसको नहीं छेड़ा गया स्लैब को, लेकिन फिर भी थोड़ी बढ़ाई गई, और उसकी शायद वजह यही है कि जो सबसे ऑर्गेनाइज जो आपका है, जहां से आप टैक्स ले सकते हैं, रेवेन्यू आपका इकट्ठा होता है, वो सैलरी क्लास एग्जैक्टली 1300 अरब रुपया जी, देते हैं तो टैक्स वो के बदले। अगर डेवलपमेंट बजट को थोड़ा कम कर दिया जाता और सैलरी क्लास को रिलीफ दिया जाता तो वो ज़्यादा बेहतर हो जाता। अब जो नॉन सैलराइड क्लास हैं उनका बढ़ा दिया गया, 45% उनका किया गया ज़्यादा से ज़्यादा उनकी टैक्स का। तो उसमें जो हमारे ये आ जाते हैं, डॉक्टर आ जाएंगे, जो हमारे सैलून चलाने वाले हैं वो आ जाएंगे, टेलर्स आ जाएंगे, लेकिन मसला ये होता है कि उनसे इकट्ठा कैसे करेंगे, ये हर दफ़ा एक मसला रहता है। जो इन्वेस्टर है वो इस बजट से वो खुश है, क्योंकि हमें स्टॉक एक्सचेंज आज बढ़ती हुई नजर आई है। 7-8 दिनों के बाद स्टॉक एक्सचेंज जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ी है, उसकी वजह कि इन्वेस्टर खुश है। ताजर बरादरी जो है वो अपने रिजर्वेशन का इजहार करी, उसकी वजह वही है कि रिटेलर्स जो होता है वो टैक्स देने से भागता है। हमारी इतनी बड़ी जो है उसके इकोनॉमी का वो हिस्सा है, लेकिन वो टैक्स देने से भागते हैं। तो अब उन रिटेलर्स जो है उनको टैक्स नेट में लाना पड़ेगा, जो फाइलर और नॉन फाइलर की गई है उसकी वजह से उनको अब अपने आप को डॉक्यूमेंटेशन की तरफ जाना होगा, तो वो थोड़ा सा उस वजह से घबरा रही। तो ओवरऑल बजट में खूबियां भी हैं, खामियां भी कुछ एक दो हैं, लेकिन अच्छा बजट है। जो हालात थे उस हिसाब से मुतवाजन बजट है। जो कहा जा रहा था कि महंगाई की एक लहर आएगी, वो उस बजट को देख के नहीं लग रहा कि महंगाई की वो लहर आएगी। ठीक है। मुझे तो बजट काफी हद तक बेहतर लगा है। देखते ये हैं कि रेवेन्यू इकट्ठा करने में जो इकदामात जो लिए जाते हैं ना फाइलर बनाने के अंदर और टैक्स इकट्ठे करने में, उसमें जितनी सख्ती से अमल दरामद होगा तो फिर आप रेवेन्यू इकट्ठा कर सकते हैं। बिल्कुल ठीक, मैं इस पर भी आऊंगी जो आप रेवेन्यू कलेक्शन की बात करें। लेकिन डॉक्टर साहब, जिस तरह से शनीला ने बात की सैलरी क्लास की, ऑलरेडी वो 300 अरब रुपया जो है वो टैक्स की मद में पे करती है। आप भी क्या शनीला की बात से एग्री करेंगे कि थोड़ी बहुत ज्यादती वहाँ पर होती हुई नजर आई है? और दूसरा, ये जो पूरा बजट पेश किया गया है, जो अहदाफ मुकर्रर किए गए हैं, जो महसूलात की मद में रखी गई हैं और जो बाकी चीज़ें हम देख रहे हैं, इसके पीछे हुकूमत का विजन आपको क्या नज़र आ रहा है? सर देखिए, विजन तो साफ नज़र आ रहा है कि क्या है। वो ये है कि जीडीपी के आप 8% के करीब, 8.5% के करीब आप पहले आपका टैक्स कलेक्शन थी जी। आप उसमें 5-1% का आप इजाफा उसमें कर रहे हैं, तो ये एक बेहतर कदम है। हम तो चाहते हैं कि इसमें 100% इजाफा करें आप, लेकिन कैसे करें? क्या वैसे करें जिसकी तरफ शनीला ने नुक्ता उठाया कि सैलरीड क्लास, उसमें चूँकि मुनज़्ज़म क्लास है और बहुत आसानी के साथ आप उसकी तनख्वाहों में से वो कर सकते हैं, कलेक्ट कर सकते हैं, तो ये तो बहुत आसान नुस्खा है, हमेशा से ये होता है। लेकिन बहुत सारे दूसरे तबकात हैं, कुछ का जिक्र अभी जिक्र किया शनीला ने, कुछ ऐसे भी हैं। मिसाल के तौर पर अभी चंद रोज़ पहले एक चीज़ ख़रीदने गए हमारे घर वाले, और उसने ये बताया कि इस पर इतना टैक्स है और इतने की ये चीज़ है, और हमने कहा जी बिल्कुल ठीक है, आप इसका रसीद दे दें। तो रसीद भी उन्होंने एक हमें दे दी, लेकिन उसने कहा पैसे हम नकद लेंगे आपसे। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि वो नकद पैसे लेंगे, हमसे टैक्स भी लेंगे, लेकिन वो टैक्स पे नहीं करेंगे, वो टैक्स भी अपनी जेब में रखेंगे। तो ये जो तबकात हैं, इसको आप रिटेलर चाहे कह लें, ये तबकात हैं। फिर आपके लॉयर्स हैं, आपके डॉक्टर्स हैं, सैलून का जिक्र हुआ, टेलर्स का, और इसके अलावा एक तबका, बहुत बड़ा तबका है पाकिस्तान के अंदर जो रेजिस्ट कर रहा है, और कहीं वो मुनज़्ज़म है, कहीं उसके पास दबाव के हरबे हैं, वो इस नेट में नहीं आ रहा। क्यों डॉक्टर साहब? तो इस नेट देखें, उसकी बहुत सारी वजूहात हैं कि उनके पास ताकत है, मुनज़्ज़म है, सियासी ताकत है, कोई और ताकत है, कोई इनसिक्योरिटीज़ भी हैं कि मसाइल बढ़ जाएंगे अगर एक दफ़ा हम फाइलर हो गए। 31,000 तो देखिए ये बहुत निचले लेवल पर होता है, जिनके पास इंफॉर्मेशन नहीं होती है, तो वो ये काम करते हैं। तो एक जो आप जिसकी तरफ बात कर रही हैं, उसके लिए ज़रूरी ये है कि आप सिस्टम आसान बनाएं, बहुत आसानी से टैक्स अदा हो सके, बहुत आसानी से फाइलर बन जाए। मैं जो फाइलर हूँ, मैं हर साल एक आदमी को 15,000 रुपये देता हूँ, और जो लोग उसके पास नहीं जाते, किसी ऑफिस में जाते हैं, वो इससे डबल भी देते हैं, इससे भी ज़्यादा देते होंगे।
تو یہ جو معاملہ ہے یہ بھی ختم ہونا چاہیے. بہت آسانی کے ساتھ ہمیں بتائیں ایک فارمولہ کہ آپ کو اس طرح سے حساب بنانا ہے اور ایسے آپ نے سبمٹ کرنا ہے. سسٹم کو آسان کرنے کی ضرورت ہے. اور اس کا مطلب کوئی آپ کی جان مصیبت میں نہیں پھنستی. تو یہ اب ڈی ٹریک ہو گئے تھے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ سارے طبقات ان سب کو حصے دار بننا ہے. ہم یہ محسوس کرتے ہیں اور پاکستان کے عوام محسوس کرتے ہیں کہ ہماری اقتصادی حالت اچھی نہیں ہے. یہ قربانی کا وقت ہے. ہم قربانی دینا چاہتے ہیں لیکن اس موقع پر صرف ایک طبقے کی قربانی نہ ہو تو جو سیلریڈ کلاس ہے. سب کو بوجھ اٹھانا ہے. سب کو اس میں شریک ہونا چاہیے. اور کوئی اس سے, جیسے وزیر خزانہ نے کہا کہ کوئی مقدس گائے نہیں ہے, تو وہ مقدس گائے تو ہمیں نظر آ رہی ہے. میں ابھی ڈاکٹر کے پاس جاؤں گا تو جس ڈاکٹر کے پاس میں جاتا ہوں وہ جو علاج کرتے ہیں وہ نقد پیسے لیتے ہیں. وہ اس پر بھی نہیں پیسے لیتے, ایزی پیسہ پر بھی کہتے ہیں کہ آپ ہمیں پیسے دیں. تو یہ جو بلکہ بڑے بڑے جو ہاسپٹلز ہیں وہ آپ سے کارڈ وصول نہیں کرتے, وہ ڈاکٹر کی فیس نقد لیتے ہیں. تو یہ جو چیز ہے اس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. جب تک یہ نہیں ہوگا اور اس طرح کے طبقات بھی آپ کے یہاں موجود رہیں گے تو یہ بہت ہی میرے خیال میں لوگ اس پہ ریئیکٹ کریں گے, ناراض ہوں گے. تو ہمیں عام آدمی جو ٹیکس دیتا ہے کسی نہ کسی طریقے سے دیتا ہے, چاہے پیٹرول خرید کے دے, چاہے ماچس پہ بھی ہم ٹیکس دیتے ہیں, تو جو خرید کے دیں ہر اعتبار سے اگر ہم اس شکنجے میں کسے جا رہے ہیں تو جو نہیں کسے جاتے ان کو اس دائرے میں لائیں. میں شکنجے میں لانے کو نہیں کہہ رہا, ان کو اس دائرے میں لائیں اور ان کو بتائیں کہ یہ ہمارے سب کا ملک ہے اور اس کا بوجھ ہم نے خود اٹھانا ہے, اس کی ذمہ داریاں ہم نے خود اٹھانی ہے. اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی طریقہ نہیں ہے. اس وقت جیسے کہ SIFC ہم نے بنائی اور اس کا مقصد کیا تھا؟ مقصد یہ تھا کہ آپ کے ہاں تقریباً 1 ونڈو آپریشن ہو جائے اور اس عمل کے پیچھے پوری ریاست کھڑی ہو گئی. تو اسی طرح سے یہ جو ٹیکس کلیکشن کا معاملہ ہے اور جو خسارے کی کمی کا معاملہ ہے اس کے پیچھے بھی ریاست کو اسی طرح سے کھڑے ہونا ہے سٹیک ہولڈر بن کے, پھر یہ کام ہوگا. دوسری صورت میں عوام کے ہاں ضرور یہ احساس موجود رہے گا اور ٹیلی ویژن پہ جن لوگوں نے لوگوں کے واکس پاپ چلائے ہیں, لوگوں کی رائے دکھائی گی, اس میں نظر آ رہا ہے. بالکل ٹھیک. نازیہ ایک چیز ایڈ کر دوں, اسحاق ڈار صاحب نے ایک سکیم انٹروڈیوس کروائی تھی کہ جب آپ اسلام آباد کے اندر یہ ہے کہ آپ جب ریسٹورنٹ میں جائیں گے تو اگر آپ کارڈ سے پے کریں گے تو آپ کو 5% ٹیکس لگے گا, ویسے آپ کو 17% لگے گا. تو اب ہر کوئی کارڈ استعمال کرتا ہے ریسٹورنٹ میں جا کے. یہ اگر پورے پاکستان میں اسکیم نافذ ہو جائے تو اچھا خاصا ریونیو. بالکل, لیکن شنیلا اس میں بھی ایک کچی رسید اور ایک پکی رسید والا معاملہ ہے. کارڈ سے جب پے کریں گے پھر رسید وہ جو ڈیبٹ کارڈ اگر آپ اس سے کریں گے تو پھر آپ کے پاس آئے گا. ایک اس کا طریقہ یہ ہے. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ ان کی جو رسید کا سسٹم ہے ڈیجیٹل اس کو لنک کر دیا جائے FBR سے. جب یہ ہو جائے گا تو چوری کے امکان کم ہوں گے. یہ ڈیجیٹائزیشن کی بات ہو رہی ہے وہ اتنا اسی طرح سے ہونا چاہیے, مؤثر اور شفاف ہونا چاہیے تاکہ کوئی بیچ کا آدمی چوری نہ کر سکے. بالکل ٹھیک. میں ذرا لاہور سے شامل کر لوں پہلے سجاد انور صاحب کو. غوثی صاحب میں آپ کی طرف آتی ہوں. سجاد صاحب سر, ایک بہت بڑا مسئلہ ہمارا جو ہے وہ ری پیمنٹس آف لون کا بھی ہے سر, کیونکہ آمدنی کا ایک بہت بڑا حصہ جو ہے وہ ہمارا اسی میں چلا جاتا ہے, چاہے وہ ایکسٹرنل لونز ہوں چاہے وہ انٹرنل لونز ہوں. تو ابھی بھی ہم دیکھ رہے ہیں سر 18,877 ارب روپے کا ہمارا بجٹ ہے, جس میں سے 9,775 یعنی آدھا تو سود کی ادائیگیوں کی مد میں نکل جائے گا. سر مشکلات تو ہیں ہمارے پاس. سجاد صاحب کہ ہمارے پاس اب روم ہی نہیں ہے کہ ہم اپنے لوگوں کے اوپر کچھ انویسٹ کر سکیں. جو ہمارا ٹوٹل بجٹ ہوتا ہے اس کا تقریباً 70% جو آپ کا ڈیڈز میں جاتا ہے, پھر جو 30% بچتا ہے اس میں ہم نے ایک حصہ ڈیفینس کے لیے رکھا ہوتا ہے, پھر صوبوں کے لیے ہوتا ہے. تو بہت کم بچتا ہے ہمیں ایجوکیشن کے لیے, ہیلتھ کے لیے اور باقی چیزوں کے لیے نا. تو اسی کو فائٹ کر رہی ہے گورنمنٹ. یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ریئلسٹک بجٹ ہے. اس کے علاوہ جو شنیلا صاحبہ نے کہا کہ ریونیو ٹارگٹ تھوڑا سا ان ریئلسٹک لگتا ہے, باقی ادروائز جو ہماری گراؤنڈ ریئلٹیز ہیں ان کو یہ ایڈریس کرتا ہوا نظر آتا ہے. لیکن میں یہاں یہ ضرور بات کروں گا کہ یہ جو پروفیشنلز کے اوپر ٹیکس لگا رہے ہیں اور ریٹیلرز کے اوپر ٹیکس لگانے کی بات کر رہے ہیں,
اس کا ایک پہلو جو عوام کے اوپر امپیکٹ کرے گا اس کو گورنمنٹ کو ضرور دیکھنا چاہیے. وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ اگر ایک ڈاکٹر ہے, اگر اس کو یہ ٹیکس نیٹ میں لے کر آئیں گے تو وہ 35% جو ہے وہ سیدھا اپنی فیس میں بڑھا دیتا ہے. ریٹیلر جو ہے اس کے اوپر جو ٹیکس لگتا ہے وہ آپ کا بل کے اوپر, جیسے ریسٹورنٹس والے آپ کا ٹیکس جو ہے وہ جی ایس ٹی ٹیکس آپ کے اوپر ڈال دیتے تھے. تو بیسیکلی ان لوگوں کو ٹیکس پے کرنا ہے اپنی انکم کا, وہ اس کا بھی افیکٹ جو ہے عام آدمی اور اینڈ یوزر پہ آ جاتا ہے. تو گورنمنٹ کو چاہیے, جب ہمارے وزیر خزانہ بات کر رہے ہیں کہ ایک فری مارکیٹ اکانومی کی طرف جانا ہے, ہمارے پبلک سیکٹر کو ریڈیوس کرنا ہے, پرائیویٹائزیشن کی طرف جانا ہے, تو فری مارکیٹ اکانومی میں ریگولیشن کے طریقہ کار جو ہوتے ہیں وہ بڑے سخت ہوتے ہیں. وہاں پہ کنزیومر رائٹس ہوتے ہیں. پاکستان میں کنزیومر رائٹس کو رسپیکٹ نہیں کیا جاتا, اور یہی وجہ ہے کہ جو آسان ہدف ہوتا ہے ٹیکس کا, جیسے ابھی فاروق عادل صاحب اور شریلا صاحبہ نے بھی بات کی کہ جو سیلریڈ کلاس ہے جو آلریڈی آپ کے نیٹ ٹیکس نیٹ میں ہیں ان کے اوپر آپ برڈن ڈال دیتے ہیں. تو ہمیں اس طرح سے بھی جو عوامی پرسپیکٹو ہے اس میں دیکھنے کی ضرورت ہے کہ فائنلی پبلک کو کیا پے کرنا پڑے گا. اور پھر یہ جو ہم تنخواہوں میں انکریز کی بات کرتے ہیں, سرکاری محکموں میں تو ہو جائے گی ایک آرڈر کے ذریعے, لیکن جو پرائیویٹ سیکٹر ہے آپ کا اتنا بڑا, وہاں پہ کیا وہ اس کو میک شور کیا جا سکتا ہے کہ وہ تنخواہیں بڑھائیں اپنے لوگوں کی؟ میں سمجھتا ہوں کہ وہ بالکل آنر نہیں کرتے, رسپیکٹ نہیں کرتے اس کو. پھر منیمم ویجز کا جو معاملہ ہے وہ اس کو رسپیکٹ نہیں کیا جاتا, اس کو ہمیں ریگولیشن لے کر آنی پڑیں گی. اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں ایک فری مارکیٹ اکانومی ہونی چاہیے, تو پھر فری مارکیٹ اکانومی کا سب سے بڑا وکٹم عوام کو نہیں بننا چاہیے, اینڈ یوزر کو نہیں بننا چاہیے, اور ان لوگوں کو نہیں بننا چاہیے جو ہیو ناٹس ہیں. ان کے لیے ہمیں ریاست کو سوچنے کی ضرورت ہے. اچھا بابر صاحب, میں آپ کی جانب آؤں گی. سر, جو ٹارگٹ رکھا گیا ہے ایف بی آر کی ٹیکس وصولیوں کی مد میں, وہ اس بار رکھا گیا ہے 12,970 ارب روپے. ایک ہیوج ٹارگٹ ہے. یہ آپ کو ریئلسٹک لگ رہا ہے, اچیویبل ہے؟ دیکھیں, جو ابھی ڈیجیٹلائزیشن کی بات کر رہے ہیں اس سے تو بالکل آپ کو لگتا ہے کہ اچیو کر لیں گے, کیونکہ پچھلا جو تھا انہوں نے جب یہ پی ڈی ایم کی حکومت آئی ہے جو ٹارگٹ رکھے ہیں انہوں نے ابھی تک اچیو کر لیے ہیں. تو ابھی میرا خیال ہے کہ یہ جو انہوں نے اگر بڑھایا ہے وصولیوں کے لیے بھی, اور اسی طرح ٹیکس ٹو جی ڈی پی جو ریٹ ہے انہوں نے کہا کہ جی 13% تک, وہ بھی یہ کر لیں گے. اوورآل ہم جب اگر بجٹ کی بات کریں تو بجٹ ایک متوازن بجٹ ہے. اگر آپ دیکھیں اس کو پچھلے 2018 سے اگر کمپیریزن کریں تو آپ نے دیکھا ہے کہ جو سیلریڈ کلاس ہے, ٹھیک ہے اس کے اوپر ٹیکس بھی لگایا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں کہ 22% ان کی جو ہے وہ ویجز بڑھائی گئی ہیں 17 سے 22 تک, اور 1 سے 16 تک کی جو ہے وہ 25% کی گئی ہیں. تو اگر 3 لاکھ روپیہ جو تنخواہ لے رہا تھا تو اس کے 75,000 روپیہ اس کا فائدہ ہوا ہے. لیکن 75,000 میں اگر 3 لاکھ پہ وہ 61 کٹ جاتا ہے تو پھر بھی ان کو 25,000 کا فائدہ ہے. تو اس لیے پرائیویٹ سیکٹر کا یہ ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر کا تو اگر کمپیئر کریں تو دنیا میں پرائیویٹ سیکٹر جو ہوتے ہیں ان کی اپنی ہی سلیبز ہوتی ہیں, کیونکہ انہوں نے اپنے حساب سے, اور ملک کی جو اکانومی ہوتی ہے یا ملک کے جو قوانین ہوتے ہیں, کارپوریٹ سیکٹر جو ہے وہ خود ڈیسیژن کرتا ہے. کارپوریٹ جتنا بھی سیکٹر ہے اس کا گورنمنٹ کے ساتھ چونکہ کمپیریزن اس لیے نہیں ہوتا کہ تمام کا تمام سیکٹر جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ کمپیئر کر رہا ہوتا ہے. باور صاحب, وہ ٹیکس تو دے گا نا, وہ تو جی تمام لوگوں کی ٹیکس دے گا, لیکن ٹیکس دے گا. دیکھیں لیکن اب اس کی پے بڑی ہے, بیسک نہیں بڑی, اس کو میک شور کیسے کیا جائے گا؟ نہیں, میک شور ایسے ہوگا کہ دیکھیں جب جو کارپوریٹ سیکٹر ہے وہ جب دیکھتا ہے کہ گورنمنٹ سیکٹر کے جو امپلائیز ہیں ان کی تنخواہیں بڑی ہیں, تو آٹومیٹکلی جو ان کی امپلائیز ہیں ان کا بھی پریشر آتا ہے اپنی اس پہ مینجمنٹ پہ, تو ان کو وہ چیزیں کرنی پڑتی ہیں. آپ نے دیکھا ہے کہ جب بھی بجٹ آتا ہے تو اس کے بعد جتنی پرائیویٹ کمپنیز ہیں وہ ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں وہ آٹومیٹکلی اپنے امپلائیز کی تنخواہیں جو ہے بڑھا دیتی ہیں. ان کا تو آپ بات کر رہے ہیں, لیکن باقی جو ہیں جو نچلے لیول کی ہیں, نچلے لیول کے ہیں جو بالکل جس طرح آپ 37 کی وہ کی بات کی ہے کہ منیمم ویج جو ہے وہ کر دی گئی ہے, تو وہ دیکھیں ابھی چونکہ بہت سی چیزیں ایسی ہیں, ہم تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں رہ رہے ہیں جہاں پہ یہ ناممکن ہے. جس طرح ہم کہتے ہیں کہ جی اب آپ جو پیمنٹس ہیں وہ ڈیبٹ کارڈ سے یا کریڈٹ کارڈ سے کرتے ہیں, تو ایون اس کے بعد بھی اگر آپ دیکھیں تو بہت سے آپ کے ایف بی آر میں ایسے لوگ بیٹھے ہیں جو آپ کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں اور آپ ٹیکس چوری کر لیتے ہیں. وہ تو اگر بات ہے وہ تو ظاہر ایکسیپشنز آر دیئر, لیکن ہم بات کر رہے ہیں کہ جو اوور آل وصولیوں کی بات ہے. اب دیکھیں سیلریڈ کلاس پہ اگر ٹیکس لگایا ہے تو اس کے علاوہ جو دوسری جتنے بھی کارپوریٹ سیکٹر ہے, اس کے علاوہ انڈسٹری ہے,
एग्रीकल्चर है और इसी तरह हमारे जो दूसरे शोबे हैं उनके ऊपर भी तो आपने देखा है कि सबके ऊपर टैक्स लगे हैं, ऐसी बात नहीं है। ज़राअत में तो उस तरह से नहीं ज़राअत को तो उन्होंने इस दफ़ा सब्सिडाइज किया है, सब्सिडी दे रहे हैं, टारगेट सब्सिडी दे रहे हैं, क्योंकि आपकी जो तकरीबन जीडीपी जितनी है उसका 27% तो आपको ज़राअत से हासिल होता है, तो उनको तो उन्होंने देना चाहिए था। दूसरा ये है कि जो भी देखें आप नाज़िया देखें, जो भी वो ऐसे इदारे हैं जो आपको कमा के देते हैं, जिस तरह एक्सपोर्ट है उसमें उन्होंने सब्सिडी दी है, एग्रीकल्चर पे भी सब्सिडी दी है, इसी तरह जो दूसरे हुकूमती इदारे हैं जो कि आप समझते हैं कि प्रॉफिट में, उनको भी सब्सिडी दी है। देखें उनको तो देनी भी चाहिए, उनको तो फैसिलिटेट भी करना चाहिए। जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स बनेंगे उनको भी उन्होंने फैसिलिटेट किया है, उनको भी टारगेट सब्सिडी देने जा रहे हैं। और इसी तरह आपने देखा है कि गरीबों के लिए भी देखें BISP का जो फंड है तकरीबन 600 अरब कर दिया, 593 बिलियन कर दिया है, तो इसलिए वो ह्यूमन डेवलपमेंट में भी काम करना चाहते हैं। PSDP की जब बात कर रहे हैं तो देखें बड़े अरसे के बाद PSDP जो है वो 1500 अरब पे गया है। इससे पहले अगर आप देखें तो 1100 तक होता था, तो पिछले जो 2018 में देखें और 19 में देखें जब कोविड था तो उस वक्त तो ये 450 पे चला गया था जी। तो इसलिए मैं समझता हूँ ये जो PSDP है इसको बढ़ा के आपने अच्छा किया, क्योंकि आपकी रोड नेटवर्क्स, आपकी कम्युनिकेशन, इसके अलावा जितनी भी गांव और विलेजेस, और इसके अलावा जो आप देखते हैं कि शहरों में भी तमाम सड़कें टूटी हुई थी, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होगा इससे। बिल्कुल ठीक। नौशाद साहब, सर आप इसमें जो भी चीज़ ऐड करना चाहें ज़रूर कीजिएगा। एक सवाल सर मैं यहाँ पर समझती हूँ आपसे पूछना बहुत ज़रूरी है। सर अगर मैं अपनी पॉपुलेशन की बात करूँ तो इस वक्त पाकिस्तान की जो पॉपुलेशन है वो 245 मिलियन हो चुकी है। सर बड़ी तवज्जो तलब ये चीज़ है। हमारा तो जो ग्रोथ रेट है पॉपुलेशन का सर, वो हमारा जो इकोनॉमिक ग्रोथ रेट है उससे काफ़ी ज़्यादा है। तो जो हम इकोनॉमिक टारगेट्स रखते हैं अपने मीट करने के लिए किसी भी बजट में, वो तो मीट अप नहीं हो पाएंगे सर जिस रफ्तार से हमारी पॉपुलेशन बढ़ रही है। इस पे हमने सोचा है? देखिए ये बहुत अरसे से इसके ऊपर बात होती रही है। मुझे नहीं मालूम कि अब ये उस तरह से बात नहीं हो रही जिस तरह से एक ज़माने में हुआ करती थी। आपको याद होगा, आपको अवेयरनेस कैंपेन्स भी नज़र आती थी जो आपके मीडिया के अंदर, टेलीविज़न के ऊपर। अब उस तरह का जो है अवेयरनेस डेवलप नहीं की जा रही, हालांकि जो लोग समझते हैं मईशत को भी, और ये जो बाकी आपके सरकारी मामलात हैं या गवर्नमेंट की गवर्नेंस है या फंक्शनिंग है, इन सब पे जो बात करने वाले लोग हैं, वो सबसे बड़ा मामला जो है वो आबादी के इस बम को, इसको बम करार देते हैं कि ये आबादी का बम है जो हमारे सर पर किसी वक्त भी गिरने वाला है। क्योंकि हमारे जो वसाइल हैं वो बहुत तेज़ी से इसके अगेंस्ट डिप्लीट हो रहे हैं, क्योंकि हम इन वसाइल के साथ इस तादाद में अगर ग्रोथ रहेगी, यानी इस शरह से अगर आबादी बढ़ेगी तो हमारे लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा। और लेकिन बहरहाल इसके ऊपर ज़्यादा गुफ्तगू नहीं है, अब हमें उस तरह सुनाई नहीं देती। कुछ चीज़ों की तरफ मैं ज़रूर बात करना चाहूँगा। गोरसी साहब ने फरमाया कि प्राइवेट सेक्टर जो है वो खुद से करता है। हाँ, यकीनन फ्री मार्केट के अंदर इसकी इजाज़त दी जाती है, लेकिन सर हुकूमत जो है ना वो अपनी जगह मौजूद रहती है, और ये हुकूमत की जिम्मेदारी है कि अगर मिनिमम वेज 37,000 तय की गई है तो पाकिस्तान में हर सेक्टर के अंदर, हर जो शोबा है उसके अंदर जो मिनिमम वेज है वो इम्प्लीमेंट की जाए। और इसके कवानीन भी मौजूद है, इसके इदारे भी मौजूद है और रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ भी मौजूद है। इसके साथ साथ ये बात भी दुरुस्त है कि जो प्राइवेट सेक्टर के अंदर तनख्वाहें उस तनासिब से नहीं बढ़ेंगी जिस तनासिब से ऐलान किया गया है सरकारी सेक्टर में। ये जो थोड़ा सा कुशन बना है, ये जो अभी गोरसी साहब ने एक आइडिया दिया है, ये बात दुरुस्त है कि जो आपकी एवरेज इन्फ्लेशन थी 24-25%, उसको मलूज़े खातर रख कर ये इजाफा किया गया। और चूंकि आइंदा जो माली साल होगा उसके अंदर ये ऑलमोस्ट आधी रहेगी उस अंदाजे से जो उसके अगेंस्ट मिल रहा है, जो उसको इसके अंदर तनख्वाह बढ़ाकर मिला है, तो उससे कुछ हद तक उसको रिलीफ मिलेगा। लेकिन वो रिलीफ जब टैक्स स्लैब खत्म होगी तो उसके अंदर मजीद उसके अंदर कमी आ जाएगी। सो बहुत ज़्यादा कोई एडवांटेज बजट में उस तरह का नज़र नहीं आ रहा जो तनख्वाहदार तबका है, बावजूद इसके कि ये बात पिछले कुछ अरसे से की जा रही थी कि एक्चुअली हमारा तनख्वाहदार तबका ही पिस रहा है, सबसे ज़्यादा टैक्स भी यही तबका दे रहा है। इसके अगेंस्ट ये जो जिस तरफ हम बात नहीं करना चाहते वो वही सेक्टर्स हैं। अब मेरे लिए ये हैरान कुन बात है, मैं आपसे ये नहीं कह सकता या मैं हुकूमत को ये नहीं कहता कि छोटे ताजरों के ऊपर टैक्स लगाया जाए, लेकिन वो लोग
جو مربوں کے مالک ہیں اور بڑے جو لینڈ ہولڈنگ رکھتے ہیں ان کے اوپر تو ٹیکس لگایا جانا چاہیے. اس سیکٹر کے اندر سبسڈی نہیں دی جانی چاہیے. یہ درست بات ہے کہ ہماری گندم کی کراپ اچھی ہوئی, ہمیں لگا کہ ہماری جو اوورال جو ایگریکلچر سیکٹر کی پروگرس ہے وہ بہت اچھی نظر آ گئی ہے, تو ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ ہمیں اس کو پروموٹ کرنا چاہیے. میری نظر کے اندر اس کو ریشنل اپروچ کے تحت ایگریکلچر سیکٹر میں بھی ان لوگوں کو ٹیکس ضرور لگایا جانا چاہیے جن لوگوں کو جو افورڈ کرتے ہیں. کیونکہ جب ہم یہ بات کہتے ہیں, آپ نے دیکھا کہ وزیر خزانہ صاحب نے یہ بڑے کلیئر الفاظ میں کہا ہے کہ وہ ٹیکس جو نیٹ ہے اس کو براڈ کرنا چاہتے ہیں, اور یہ جو کلچر ہے نان فائلر اور نان ٹیکس پیئر, بار بار ہم سے آئی ایم ایف بھی مطالبہ کرتا ہے کہ ہم نے جو ٹیکس نیٹ ہے اس کو براڈن کرنا ہے, ہاریزونٹلی بڑھنا ہے, ورٹیکلی نہیں, کیونکہ اس سے پریشر آتا ہے پھر ایک ہی کلاس میں. بالکل ٹھیک, آپ ہی کی بات سے میں آگے اس اپنے ٹاپک کو لے کے جاؤں گی ناظرین, کیونکہ پاکستان کی معیشت کا ایک گہرا تعلق ہماری سیاست سے ہے, یہ دونوں آپس میں جڑے ہوئے ہیں. تو سیاسی ماحول کو بہتر کرنے کے لیے بھی جو حکومت ہے وہ سرگرداں ہے, کوشش کر رہی ہے کہ کسی طرح سے جو اپوزیشن کے ساتھ جو ہے وہ مذاکرات کا عمل شروع کیا جائے, مذاکرات کی میز پر لایا جائے تاکہ جو ایکسیپٹنس ہے اس کو بڑھایا جا سکے, جو خوشگوار ماحول ہے اس کو بڑھایا جا سکے, اور جو جمہوریت کا حسن ہے وہ بھی اسی میں ہے کہ بیٹھ کر ڈائیلاگ کیا جا سکے. آج وزیر اعظم کی ملاقات بھی ہوئی ہے مولانا فضل الرحمان صاحب سے, کافی خوشگوار یہ ملاقات رہی ہے. سیاسی جماعتوں کے ساتھ مذاکرات کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو اس کی بازگشت ہم سن تو رہے ہیں, لیکن کیا گراؤنڈ پر اس وقت کیا صورتحال موجود ہے, اس سے کیا فائدہ ہوگا آنے والے وقت میں, اس پر ہم بات کریں گے. سب سے پہلے میں شنیلا آپ ہی سے اس بات کا آغاز کروں گی. اپوزیشن کی سیاسی جماعتوں سے مذاکرات کی میڈیا میں بازگشت, کیا ان معاملات میں پیش رفت سے سیاسی استحکام کا راستہ نکل سکتا ہے؟ دیکھیں, سیاست نام ہی بات چیت کا ہے, ایک دوسرے کے ساتھ مل کے چلنے کا ہے, اور ہمیشہ سیاستدان جو ہوتے ہیں وہ بات چیت کے ذریعے, مذاکرات کے ذریعے اپنے راستے نکالتے ہیں. اب میڈیا میں جو آپ نے کہا نا بازگشت, اس کی وجہ یہ ہے کہ جو بانی پی ٹی آئی ہیں ان کی پارٹی نے کہا ہے کہ جی وہ سب کچھ معاف کرنے کے لیے تیار ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ معافی تو انہوں نے مانگنی ہے, 9 مئی انہوں نے کیا, ملک میں انتشاری سیاست وہ کر رہے ہیں, اداروں کے اوپر حملے انہوں نے کیے ہیں, متنازع ویڈیوز انہوں نے بنائی ہیں, اداروں کے اوپر الزامات انہوں نے لگائے ہیں, تو معافی تو ان کو مانگنی چاہیے. لیکن وہ کہہ رہے ہیں جی ہم وہ معافی سب کو دے کے بلا کے مذاکرات کرنے چاہ رہے ہیں. تو جب آپ کا رویہ اس قسم کا ہوتا ہے تو پھر اس میں لگ یہ رہا ہوتا ہے کہ آپ مذاکرات کی طرف نہیں جانا چاہ رہے ہوتے, آپ ایک نیا ایکسکیوز جو ہے نا وہ دینے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں, یا ایک نئی الزام تراشی کی طرف جانا چاہ رہے ہوتے ہیں کہ دیکھیں جی ہم نے تو کہا تھا ہم تو مذاکرات کے لیے تیار ہیں, ہم نے تو اپنے دروازے کھول دیے, دوسرے بیٹھنے کے لیے تیار نہیں. کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ کچھ دن پہلے جب نیب کی جو کیس چل رہا تھا سپریم کورٹ کے اندر, تو وہاں پہ تمام ججز نے ان کو کہا تھا کہ آپ سیاستدانوں کے ساتھ بیٹھے, جس کی اب ایک آڈیو لیک بھی آ چکی ہے اس کی عدالت کی ہیرنگ کے, اس میں ان کو کہا گیا تھا کہ آپ جا کے سیاستدانوں کے ساتھ بیٹھے, آپ جو کہہ رہے ہیں کہ حالات اتنے خراب ہیں ملک میں سب کو مسئلہ, تو جائیں جا کے ان کے ساتھ بیٹھے, بات چیت کریں آپس میں. اب وہ صرف اس کو کرنے کے لیے ایک اتمام حجت کرنا چاہ رہے ہیں کہ جی میں تو تیار ہوں مذاکرات کے لیے, دوسری سائڈ میرے لیے بیٹھنے کے لیے تیار. تو لیکن آپ نے جب مذاکرات کے لیے جانا تو شرائط دے کے نہیں جایا جاتا کہ میں سب کچھ معاف کرنے کے لیے, آپ کے ساتھ ہوا کیا جو آپ نے معاف کرنا ہے؟ کیا آپ کو حکومت نے کہا تھا کہ آپ توشہانہ چوری کریں؟ کیا حکومت نے آپ کو کہا تھا کہ آپ 190 ملین پاؤنڈ جو ہیں وہ معاف کریں اور اس کے بدلے میں القادر یونیورسٹی جو اس میں زمینیں لے لیں؟ یا آپ کو حکومت تو نہیں کہا تھا کہ 9 مئی کر لیں؟ تو سیاسی استحکام ضرور آتا ہے جب تمام سیاسی جماعتیں مل کے بیٹھتی ہیں, پارلیمنٹ کے اندر ایک اچھا آپ کو خوشگوار ماحول نظر آتا ہے. وزیر اعظم صاحب گئے ہیں مولانا فضل الرحمان کے پاس, مولانا فضل الرحمان صاحب جمہوری بندے, جمہوریت پہ چلنے والے, وہ کسی 9 مئی والے واقعے کو پر یقین رکھنے والے نہیں, وہ شاید چلے جائیں. لیکن جو پی ٹی آئی ہے اس کا رویہ نہیں ہوتا مذاکرات کرنے والا یا سب کے ساتھ مل کر چلنے والا, اس لیے وہ مشروط یا کوئی نہ کوئی ایسی بات کر دیتے ہیں جس سے پتہ چلتا ہے کہ ان کی نیت ہی نہیں ہے مذاکرات والی. بالکل ٹھیک. سجاد صاحب, سر جو گوہر خان صاحب ہیں چیئرمین پی ٹی آئی, وہ یہ کہتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی کی طرف سے اجازت مل گئی ہے کہ سیاسی جماعتوں کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں. سر کیا ان کی بات کو حتمی تصور کیا جائے؟ کیونکہ اوورال ہم دیکھ رہے ہیں کہ جنرلی ان کی اپنی جو جماعت ہے اس میں کافی ڈفرینس آف اوپینین ہے, ایک بندہ کوئی اور بات کرتا ہے, دوسرا کوئی اور بات کرتا ہے. تو گوہر صاحب کی بات کو حتمی مان لیا جائے کیا؟ نازیہ, آپ کو یاد ہوگا چیف جسٹس صاحب نے جب یہ احتساب امینڈمنٹ کے بل کی سماعت ہو رہی تھی, اس وقت ان کے لیڈر کو کہا تھا کہ آپ سیاسی جماعتوں کے ساتھ مذاکرات کریں.
उस वक्त इनके ही सेक्रेटरी इत्तलात ने कहा था कि जुडिशरी कौन होती है, वो किसी को डिक्टेट करे कि आप सियासी मुज़ाकरात करें या ना करें। लेकिन बाद में गौहर खान ने ये कहा कि चीफ जस्टिस साहब की सजेशन के ऊपर हमारे चेयरमैन ने फैसला किया जी कि हम अब सियासी जमातों के साथ मुज़ाकरात करेंगे। अब महमूद खान अचकज़ई साहब को वो इस्तेमाल कर रहे हैं। वो महमूद खान अचकज़ई की एक डेमोक्रेटिक बैकग्राउंड है, वो पहली दफ़ा समझते हैं कि वो पीटीआई के साथ जाके खड़े हो गए। लेकिन मैं समझता हूँ कि अल्टीमेटली महमूद खान अचकज़ई पीटीआई के रवैये और पीटीआई के तर्ज सियासत से एक वक्त आएगा कि वो खुद डिस्टेंस कर लेंगे, क्योंकि सुबह उनकी सियासत और होती है, शाम को और होती है। और दूसरी बात यह है कि वो मौलाना फजलुर रहमान से उन्होंने 10 या 15 नशिस्तें अब तक कर ली हैं, लेकिन मौलाना फजलुर रहमान साहब को तो वो अभी तक अपनी साइड पे नहीं कर सके, क्योंकि उनके सारे ग्रीवेंसेस जो हैं वो केपी के हवाले से हैं। और आज जो वज़ीर आज़म साहब की मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात हुई है, इससे पहले मियाँ नवाज शरीफ साहब की मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात हुई, उससे पहले बिलावल भुट्टो भी मिले हैं मौलाना साहब से। उनकी एक हिस्ट्री है, पीडीएम की जमातों के साथ मिलके वो चलते रहे। वो वहाँ ये प्रॉब्लम पेश आई थी कि जब मौजूदा डिस्पेंसेशन के लिए मुज़ाकरात हो रहे थे और जब सारे बलूचिस्तान और पंजाब और सिंध और वफाक के मामला तय हो गए, उसके बाद JUI आई थी मुस्लिम लीग नून के पास। तो उस वक्त मुस्लिम लीग नून ने कहा कि अब हमारे पास देने के लिए कुछ नहीं है। तो फिर मौलाना फजलुर रहमान ने एक एहतजाजी सियासत शुरू की। लेकिन अब वो, मेरा ख्याल ये है कि वो भी अल्टीमेटली, जैसे शनीला साहबा ने कहा कि उनको पीटीआई के साथ वो आगे चल नहीं सकते, उनके साथ बराह रास्त तजाद आता है। तो हो सकता है मैं नौशाद साहब से उनका पॉइंट ऑफ व्यू ले लूँ। सब टाइम मेरे पास थोड़ा महदूद है। नौशाद साहब, क्या अब हम हतमी ये बात समझें कि अब आखिरकार पीटीआई तैयार है सियासी जमातों के साथ बैठने के लिए, क्योंकि काफ़ी कन्फ्यूजन हमें नजर आई है। तो हतमी तौर पर अब ये फैसला उनकी जमात में हो गया है कि उनको आगे बढ़ना है और सियासी जमातों के साथ बैठकर बात करनी है? देखिए, मुझे नहीं लगता कि ये कोई हतमी फैसला होगा, क्योंकि हमने हमेशा ये देखा है कि एक बात कही जाती है, फिर कुछ लोग जो हैं उस पर इनकार कर देते हैं और फिर बानी तहरीक जो है वो भी अपने मामलात में बहुत जल्द यू टर्न ले लेते हैं। मुझे इस बात का अंदाज़ा नहीं है कि वो इससे यू टर्न लेंगे या नहीं लेंगे, लेकिन इसमें सबसे अहम बात यह है कि सबसे पहले वो उस जगह बात करना चाहते थे जहाँ से मुसलसल जवाब आ रहा था। जब वहाँ से सॉलिड या ठोस अल्फाज में उनको मना कर दिया गया है, तो उसके बाद अब उन्हें याद आई है कि हमने सियासी जमातों से बात करनी है। ये बात दुरुस्त है कि सुप्रीम कोर्ट ने भी उनको उस दिन कहा है कि आप सियासी जमातों से बात करें। ये उनके पास मरते क्या ना करते वाला मामला है कि अब उन्होंने कहा चलें और कुछ बन नहीं पा रहा तो सियासी जमातों से बात करके देखते हैं। लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये सियासी जमातों से बात जो है ये ट्रैप के अलावा कुछ होगा या इससे सिर्फ वो अपनी आसानी के अलावा कुछ डिमांड करेंगे, क्योंकि वो सबसे पहले पीटीआई जो है वो अपनी डिमांड सामने रखती है, बजाय इसके कि वो मिल बैठकर बात करके फिर अपनी को बातें आगे करे। वो कहते हैं कि आप ये करेंगे तो उसके बाद हम ये करेंगे, जिसके नतीजे में अहम बात की है आपने। मैं यही नुक्ता डॉक्टर साहब के पास लेके जाना चाहूंगी। डॉक्टर साहब, पीटीआई की शराइत जो है वो पेशगी हमेशा होती है, जिसे नौशाद साहब ने भी फरमाया अभी। तो क्या पेशगी शराइत के बलबूते पर कोई मुज़ाकरात हो सकते हैं? अगर वो हो तो क्या वो कामयाब हो सकते हैं? देखिए, मुज़ाकरात में सियासी कुव्वतें ज़रूर शराइत रखती हैं। ये पेशगी शराइत भी होती है, ये इसमें कोई ऐसी अचंभे की बात नहीं है। अच्छा। लेकिन आप ज़रा ये देखें कि तरीक़ाकार क्या है। दो पहलू हैं इन मुज़ाकरात के। एक पहलू तो ये है कि हम सिर्फ ताकतवर से बात करेंगे, इस्टेब्लिशमेंट से बात करेंगे और किसी और से बात नहीं करेंगे। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि हम आइन और जमहूरी अमल को तस्लीम नहीं करते। हम जिनके पास ताकत है बकौल उनके, हम उनके साथ बातचीत करके अपना हिस्सा निकालना चाहते हैं। और इसका मतलब है कि आइन, जमहूरियत, अवाम, बाकी सियासी जमातें जाए भाड़ में। तो एक तो उसका तर्ज़ अमल ये है। दूसरा ये है कि आप महमूद खान अचकज़ई को आप अपने चीफ मुज़ाकरातकार बनाना चाहते हैं। महमूद खान अचकज़ई कौन है? महमूद खान अचकज़ई वो है जिसकी आप जलसों में खड़े होकर नकलें उतारा करते थे, है ना, और बड़े शर्मनाक अंदाज में। और जो आपका कारकुन था वो गली मोहल्ले में तबलीग करता था कि ये गद्दार है, ये पाकिस्तान को तस्लीम नहीं करता, है ना, और ये अफ़गानिस्तान का वफ़ादार है और ना जाने क्या क्या।
ان پر الزام لگائے جاتے تھے. آج آپ اس کو اس کا ایک نقطہ نظر ہے, وہ آپ اس کا نقطہ نظر اپنے قریب پاتے ہیں تو آپ اس کو ایڈاپٹ کرتے ہیں, آپ اس کو اپنا اتحاد کا سربراہ بناتے ہیں اور چیف مذاکرات کار بناتے ہیں. لیکن کیا وہ آدمی جس کے بارے میں کل تک آپ یہ کہہ رہے تھے, کیا آپ نے اسے بڑی ایمانداری سے قبول کر لیا ہے؟ نہیں, یہ آپ کی مجبوری ہے کہ آپ نے اسے قبول کیا ہے, اس کے علاوہ کوئی وجہ نہیں. نمبر ایک. دوسرا اس کا پہلو ہے وہ یہ کہ آپ یعنی قریشی صاحب, شاہ محمود قریشی صاحب ہوں یا ان کے دوسرے لوگ ہوں, وہ جب مذاکرات کرنے جاتے ہیں اور کسی نقطے پہ اتفاق رائے کر لیتے ہیں تو آپ تو پیچھے سے ڈینائی کر دیتے ہیں. تو آپ کے اپنے بندوں کی بات, طے شدہ بات آپ انکار کر دیتے ہیں. تو محمود خان اچکزئی تو آپ کا اپنا ہے ہی نہیں, وہ تو ہے پرایا. تو آپ اس کی بات اور اس کے طے شدہ مذاکرات کو اور جو فیصلے پہ کریں گے, کسی اتفاق رائے پہ جائیں گے, تو کیا آپ اسے قبول کریں گے؟ بالکل قبول نہیں کریں گے. دراصل یہ ایک جھکاوا ہے, یہ ایک دھوکہ ہے, اس کے سوا اور کچھ نہیں ہے. یہ وقت ضائع کر رہے ہیں قوم کا بھی, پارلیمنٹ کا بھی اور سب چیزوں کا بھی. جو بات عدالت نے مثال کے طور پہ کہی کہ آپ جائیں سیاستدانوں کے پاس اور جس چیز جا کے طے کریں, وہ کیسے ہوگی طے؟ اس کا بہترین فورم تو پارلیمنٹ ہے. آپ پارلیمنٹ میں آئیں, پارلیمنٹ میں بات کریں, اس کے بعد کہیں بات اور جائے گی, پھر کہیں آپ سائیڈ میں کسی کمرے میں بیٹھ کے مذاکرات کریں گے, اس کا کوئی نتیجہ برآمد ہوگا. لیکن آپ اگر چالاکی کریں گے, جال سازی کریں گے اور دھوکہ دینے کی کوشش کریں گے تو دراصل آپ اپنے آپ کو دھوکہ دیں گے اور یہ چیز خراب ہو جائے گی. نہ آپ کو کچھ ملے گا اور ملک کو الگ سے نقصان ہوگا. تو بہتر یہ ہے کہ آپ اپنی نیت اور ارادہ درست کریں, طریقہ کار ٹھیک کریں اور خود مذاکرات کی طرف آئیں. بالکل ٹھیک. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے جس طریقے سے آپ کرنا چاہتے ہیں, یہ فراڈ اور بالکل دھوکہ ہے. بالکل ٹھیک. بابر صاحب, ہم یہ بات سنتے آئے کہ, اور یہ بھی بات بہت ہو رہی ہے کہ یہ سیاسی چپکلش کو ختم کرنے کے لیے ہمیں گرینڈ ڈائلاگ کی طرف آنا ہوگا. کیا آپ بھی سمجھتے ہیں کہ گرینڈ ڈائلاگ اس وقت کی ضرورت ہے؟ اس گرینڈ ڈائلاگ کو, سیاسی چپکلش کو ختم کرنے کے لیے کہیں سے تو شروعات کرنی ہے. گرینڈ ڈائلاگ کو شروع کون کرے گا؟ اگر آپ کہتے ہیں حکومت کرے گی تو حکومت تو بارہ کوشش کر چکی, اس کے نتائج ہمیں نظر نہیں آ رہے کیونکہ دوسری طرف سے بہت اسٹبرنس ہمیں نظر آتی ہے. تو یہ معاملہ کیسے آگے چلے گا؟ ابھی آپ دیکھیں گے جس طرح ہم پولیٹیکل اسٹیبلٹی اور انسٹیبلٹی کی بات کرتے ہیں تو ڈائلاگس ہمیشہ, جو آپ گرینڈ ڈائلاگ کی بات کر رہی ہیں, ٹھیک ہے بابر صاحب, آپ کے مائک میں کچھ ایشو آ رہا ہے, میں آپ سے دوبارہ بات کرتی ہوں. میں نوشاد صاحب, سر آپ سے یہ نقطہ نظر لینا چاہوں گی. سر, گرینڈ ڈائلاگ کی ہم بات کرتے ہیں, شروعات کہاں سے ہو سر؟ حکومت نے تو بڑی کوشش کر لی لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ حکومت کو مثبت جواب نہیں مل رہا. دیکھیے, حکومت کو جہاں اب جو وزیر اعظم صاحب گئے ہیں مولانا فضل الرحمان کے پاس, یہی شروعات ہے اور یہیں سے شروعات کرنی چاہیے. کیونکہ دیکھیے, مولانا فضل الرحمان کو کچھ جو ہیں وہ جسے کہتے ہیں تحفظات تھے. اگر مولانا فضل الرحمان کو حکومت جو ہے وہ ان کے تحفظات دور کرتے ہیں تو مولانا فضل الرحمان بڑے ہیلپ فل ہوں گے کہ وہ اس کے بعد باقی تمام جو اپوزیشن کی جماعتیں ہیں, چاہے اس میں پاکستان تحریک انصاف ہو, چاہے محمود خان اچکزئی صاحب ہوں, چاہے کوئی اور جماعت ہو, وہ ان کو اس بات پر قائل کر سکتے ہیں کہ آپ لوگ یہ جو ڈاکٹر صاحب نے بات کہی یہ بڑی اہم ہے کہ اصل معاملہ تو یہ ہے کہ آپ پارلیمان کو تسلیم کریں, پارلیمان کے اندر بیٹھے. جب تک آپ پارلیمان کے اندر نہیں جائیں گے, وہاں پر اپنے ڈائلاگ کو شروع نہیں کریں گے, تو یہ مذاکرات والی معاملات جو ہے یہ صرف یہ آئی واش کہہ سکتے ہیں آپ ان کو, یا لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے کہا جا سکتا ہے, یہ باتیں کی جا سکتی ہیں. اصل معاملہ یہ ہے کہ جب آپ ڈائلاگ کرنا چاہتے ہیں یا آپ معاملات کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں تو آپ پارلیمان کے اندر بات چیت کر کے اس معاملے کو سارٹ آؤٹ کر سکتے ہیں. آپ پارلیمان میں موجود ہیں, آپ کے ایم این ایز بھی موجود ہیں, اب آپ کے کمیٹیوں میں بھی آپ کے لوگ جو ہیں کامہ کمیٹیوں میں بھی موجود ہیں, وہ لیجسلیشن کا حصہ بھی ہیں. لیکن آپ جب کام کریں گے, آپ معاملات کو, ایشوز کو پہلے پوائنٹ آؤٹ کریں گے. جن معاملات پر آپ کو کوئی پرابلم ہے ان کے اوپر آپ مذاکرات شروع کریں گے, پارلیمان کے اندر ہی کریں گے, وہیں پر یہ ساری باتیں طے ہو جائیں گی, کیونکہ یہ باتیں آخر میں آ کر طے پارلیمان میں ہی ہونی ہیں. بالکل ٹھیک. شریلا, آپ بھی سمجھتی ہیں کہ یہ پارلیمان کے ذریعے ہی بالآخر یہ حل نکلے گا اور کوئی راستہ نہیں ہے؟
ज़ाहिर है नाज़िया, एक जमहूरी मुल्क के अंदर जो होता है पार्लियामेंट जो होती है वो तमाम इंस्टीट्यूशन की माँ के बराबर मतलब माँ होती है। तो इस वजह से ये जो पार्लियामेंट के अंदर कानून साजी होती है, पार्लियामेंट के अंदर तमाम सियासी जमातें बैठी होती हैं, पार्लियामेंट के अंदर ही जो अवाम के नुमाइंदे मुंतखब होकर वहाँ पे आते किस लिए, इसीलिए ना हुकूमत चलाने के लिए। तो बेहतर ये है कि पार्लियामेंट के जरिए ही तमाम रास्ते जो हैं वो निकाले जाएं। और सियासतदान जब आपस में मिल जाते हैं तो तमाम गैर जमहूरी जो कुव्वतें होती हैं उनको शिकस्त होती है। तो उसको देने का तरीका ये कि सियासतदान आपस में मिल जाए, पार्लियामेंट में बैठे मुज़ाकरात करें। आपको अवाम ने भेजा किस लिए? आपको अवाम ने इसीलिए भेजा ना कि आप जाएं, जाके वहां पे हमारे लिए कानून साजी करें, हमें रिलीफ पहुंचाने की कोशिश करें। वो इसलिए नहीं आपको भेजते कि आप वहां पे जाएं हुलड़बाजी करें, वहां पे जाएं आप जाके इंतशारी सियासत करें, वहां पे जाएं जाके सिर्फ तनख्वाह लेते रहें और डेस्कों के ऊपर बजट की जैसे कल कापियां मारी गई थी वैसी हरकत करते रहे। अवाम इसलिए नहीं भेजती, उनके टैक्स का पैसा आपके ऊपर लग रहा होता है, तो आप उसको समझें और अपनी जिम्मेदारी को समझें। बिल्कुल, तमाम पैनलिस्ट का बहुत शुक्रिया, आप सबने मुझे ज्वाइन किया। यकीनी तौर पे पार्लियामान ही सुप्रीम इदारा है, उसकी तौकीर बहुत ज़रूरी है और तमाम फैसले वहीं पर होने चाहिए, तमाम मसाइल का हल वहीं से निकलना चाहिए। नाज़रीन, आपने प्रोग्राम देखा, आपका बहुत शुक्रिया। अपने फीडबैक से आगाह कीजिएगा, दुआ में याद रखिएगा। नाज़िया खान को इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के मान।